Welcome to Tips Law Academy, the largest institute of law admission test and law gap preparation in Pakistan. Assalamu alaikum to all of you. Hope so you all are enjoying good health and are safe and sound at your homes. Today we are going to make discussion on our 39th important essay on the topic democracy versus dictatorship. Democracy और dictatorship एक ऐसा जो है टॉपिक है जो कि आपको ऑफन कम्पिटिटिव एग्ज़ाम्स लाइक PPSC, CSS, LAT और NTS वगैरह में देखने को मिलता है. तो इसको हम डिफ़ाइन करते हैं कि अभी डेमोक्रेसी किसे कहते हैं और डिक्टेटरशिप किसे कहते हैं, और देन हम इसकी जो है वो कैरेक्टरिस्टिक्स देखेंगे. फ़र्स्ट ऑफ़ ऑल अगर मैं आसान अल्फाज में जो है इसकी एक एक्सप्लेनेशन दूँ तो डेमोक्रेसी जो है वो गवर्नमेंट की इस तरह की किस्म को कहते हैं कि जिसमें उसके जो बशिंदे हैं, जिस मुल्क के रहने वाले जो लोग हैं, वो उनको राय का हक़ हासिल होता है कि वो अपने लीडर को खुद चुने. जिस तरह पाकिस्तान में डेमोक्रेटिक सिस्टम है तो हमारी आवाम यहाँ पे खुद वोटिंग करके अपने नुमाइंदे का इंतखाब करती है. ऐसा निज़ाम हुकूमत जिसमें हुकूमत के जो बशिंदे हैं, जो नेशन है, जो आवाम है उस हुकूमत की, उसको ये इख्तियार या हक़ हासिल हो कि वो अपनी राय का इजहार करे और अपने जो है कैंडिडेट्स को, अपने नुमाइंदों को, अपने लीडर्स को खुद इलेक्ट करे, खुद चूज़ करे. और सेकेंडली जो है इसके अलावा ये क्या काम करती है कि ये अपने सिटीज़न्स को, उस मुल्क के बशिंदों को लेजिस्लेशन में जो है आवाज़ उठाने और राय देने का हक़ देती है. लेजिस्लेशन हमने ऑलरेडी डिस्कस किया था कि लेजिस्लेशन कहते हैं द प्रोसेस ऑफ क्रिएटिंग अ कॉन्स्टिट्यूशन और लॉ, द प्रोसेस ऑफ मेकिंग लॉ, कि जो हम कानून बनाने का तरीक़ाकार होता है उसको हम क्या कहते हैं, लेजिस्लेशन कहते हैं. और जो लेजिस्लेटिव बॉडीज़ होती हैं वो उन बॉडीज़ को कहा जाता है वो इदारे जो कि कानून साजी करते हैं. और अगर हम दूसरी साइड पे बात करें हम डिक्टेटरशिप की, तो डिक्टेटरशिप ऐसा निज़ाम हुकूमत है जिसमें पूरी जो ताकत है, पूरा जो कंट्रोल है, वो सिर्फ़ एक ही इंसान के हाथ में होता है जिसे हम डिक्टेटर कहते हैं. जिस तरह बात करें तो 19वीं और 20वीं सदी में डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप, डेमोक्रेसी को हम उर्दू में जमहूरी निज़ाम भी कहते हैं, जमहूरियत का निज़ाम. तो डेमोक्रेसी और डिक्टेटरशिप जो है इस दोनों को गवर्नमेंट की एक मेजर फॉर्म में लेके चला जा रहा है. तो अब हम देखते हैं कि डेमोक्रेसी क्या है. वो हम ऑलरेडी देख चुके हैं कि ऐसा निज़ाम हुकूमत जिसमें आवाम को ये हक़ और राय हासिल होती है कि वो अपने नुमाइंदों का, अपने लीडर्स का इंतखाब खुद करे अपनी वोटिंग के थ्रू. और सेकेंडली जो है वो अपनी गवर्नमेंट में जो है उनको इस्टेब्लिशमेंट में या जो लेजिस्लेशन है उनमें उनको राय देने का हक़ हासिल होता है. क्योंकि जो पब्लिक पार्टिसिपेशन है ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है जमहूरियत के निज़ाम में. और इस तरह जो हमारे मुल्क के बशिंदे जब इसमें पार्टिसिपेट करते हैं तो वो बहुत से सोशल इश्यूज़ जो हैं, जो माशरे के जो मसाइल हैं उनसे आगाह होते हैं और उनको वोट देने का हक़ हासिल होता है. और सेकेंडली अगर हम देखें तो ये एक लोगों की रिस्पॉन्सिबिलिटीज़ में भी आ जाता है कि लोगों की ज़िम्मेदारी भी बन जाती है. और अगर इसके अलावा देखें तो जो हमारे रिप्रेजेंटेटिव्स होते हैं डेमोक्रेटिक सिस्टम में, वो इलेक्शंस के थ्रू जो है उनको अपॉइंट किया जाता है. और वो किसी भी मुल्क की सालमियत को, प्रॉस्पेरिटी को, डिग्निटी को मेंटेन रखने में उनको जो है आवाम बहुत ज़्यादा जो है वो अपनी सोच विचार का इस्तेमाल करती है और फिर जो है उनको वोटिंग देती है. अब हम अगर डेमोक्रेसी की करैक्टरिस्टिक्स देखें तो इसकी कुछ बेसिक जो करैक्टरिस्टिक्स ये हैं कि इक्वालिटी आती है इसमें, कि बराबरी आती है, हर इंसान को जो है वो इस चीज़ में पार्टिसिपेट करने का हक़ मिलता है, पॉलिटिकल फ्रीडम आता है, सियासी आज़ादी आ जाती है, सियासत की आज़ादी, एंड द रूल ऑफ लॉ, और कानून की हुक्मरानियत आ जाती है. और इसके अलावा जो एलिजिबल लोग होते हैं उनको लेजिस्लेटिव और जो लॉ है, जो भी हमारा कानून साज इदारे हैं, उनमें मतलब कि इन शॉर्ट के उनको असेस हासिल होती है, उनमें पार्टिसिपेट करने की या उन पर राय देने की जो है वो रसाई हासिल होती है. और सेकेंडली जो है हमारा जो कॉन्स्टिट्यूशन है, आपको पता है कि ये ह्यूमन राइट्स को भी प्रोटेक्ट करता है और ये कोऑर्डिनेशन और कोऑपरेशन को साथ साथ लेके चलता है. एंड इट ऑफर्स टू रिप्रेजेंट दैट द डाइवर्सिटी ऑफ ऑल कम्युनिटीज़ बिसाइड इक्वालिटी इज़ द हार्ट ऑफ डेमोक्रेसी. अब हम देखें कि व्हाट इज़ द डिक्टेटरशिप. हमने डेमोक्रेसी को डिफ़ाइन किया कि इसका मतलब क्या है, इसकी करैक्टरिस्टिक क्या हैं और इसका क्या इम्पैक्ट है, इसकी क्या इंपॉर्टेंस है. तो अभी हम डिक्टेटरशिप को डिस्कस करते हैं. तो ये इस तरह का निज़ाम हुकूमत है जिसमें सारा जो
کنٹرول ہے, جو پاور ہے کسی بھی ملک کو یا کسی بھی کنٹری کو رن کرنے کی, وہ صرف ایک ڈکٹیٹر کے ہاتھ میں ہوتی ہے. اور جو ہے جو ڈکٹیٹر ہوتا ہے وہ صرف پوری قوم کو چلانے میں جو ہے وہ ایک کردار ادا کرتا ہے. اس کے علاوہ کسی بھی قسم کی عوام جو ہے اس ملک کی, اس کو رائے دینے کا یا پارٹیسپیٹ کرنے کا کوئی بھی حق حاصل نہیں ہوتا. تو اس کی اگر کریکٹرسٹک کی بات کریں تو سب سے پہلے تو اس میں سسپینشن آف الیکشن ہے کہ وہاں پہ الیکشن نہیں ہوتے. ایک بادشاہ مرتا ہے تو اس کا جانشین جو ہے اس کا آنے والا بیٹا ملک کا اگلا بادشاہ ہوتا ہے. تو اس میں عوام کو یہ حق حاصل نہیں ہوتا کہ وہ اپنی سوچ بچار دیکھیں یا لوگوں کو جج کریں, یا لوگوں کو جج کر کے جو ان کو صحیح لگتا ہے اس کو ووٹ دیں. اور اس میں پھر لیک آف سول لائبرٹیز آ جاتا ہے, ریپریشن آف پولیٹیکل اپوننٹس اینڈ پروکلیمیشن آف دا اسٹیٹ آف ایمرجنسی وداؤٹ ایکٹنگ ان ہارمونی ود دا رول آف لا. وہی ساری چیزیں جو ہم نے ڈیموکریسی کے کریکٹرسٹک میں دیکھیں, کریکٹرسٹکس میں, کہ جو چیزیں وہاں پہ انوالو تھیں یہاں پہ ان چیز کی سکیرسٹی ہے, یہاں پہ ان چیزوں کی قلت ہے. اور جو ڈکٹیٹرز ہوتے ہیں پھر وہ اپنے عہدے کا, اپنی پوزیشن کا ناجائز فائدہ اٹھاتے ہیں. وہ لوگوں کو جو ہے ان سے فریڈم آف اسپیچ بیسیکلی ہمارا ایک فنڈامنٹل رائٹ ہے کانسٹیٹیوشن آف پاکستان میں بھی اور برٹش کانسٹیٹیوشن میں بھی. وہ لوگوں سے فریڈم آف اسپیچ چھین لیتا ہے, مطلب بولنے کا حق بھی چھین لیتا ہے. اور کیونکہ انہوں نے پھر جو ہے صرف اپنی پولیٹیکل اور سوشل جو معاشرے کی سپریمیسی ہے, اقتدار کو برقرار رکھنا ہوتا ہے. اور سیکنڈلی لوگوں کو یہ حق حاصل نہیں ہوتا کہ وہ جو ہے لوگوں کے خلاف یا جو گورنمنٹ کو رن کر رہا ہے اس کے حق میں یا اس کے خلاف ووٹ دے سکیں. اور اس کے علاوہ نہ ہی الیکشن ہوتے ہیں, نہ ہی لوگوں کو اپنے نمائندوں کا انتخاب کرنے کا حق حاصل ہوتا ہے. اور جتنے بھی قانون ہیں, جتنے بھی رول اینڈ ریگولیشنس ہیں, وہ صرف ایک ہی آدمی بناتا ہے جو کہ ڈکٹیٹر ہوتا ہے یا جو بادشاہ ہوتا ہے. اور سب سے زیادہ بات یہ ہے کہ جو ڈکٹیٹر ہے وہ لوگوں کے جو حقوق ہیں ان کے بارے میں بہت ہی کم جو ہے وہ ریگارڈ جو ہے ان کو پے کرتا ہے, بہت کم ان کو کنسنٹریشن دیتا ہے. اور ان دس وے جو چیزیں ہمیں ڈیموکریسی کے جو فائدے تھے وہ یہاں پہ ڈکٹیٹرشپ کے سارے نقصانات کے طور پہ بیان کیے گئے ہیں. اگر ہم کنکلوژن دیکھیں تو بیسیکلی جو ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ ہے, جو جمہوریت کا نظام حکومت ہے, لوگ اس کو انجوائے کرتے ہیں. اور یہ لوگوں کو جو ہے وہ اس چیز کا الاؤ کرتا ہے کہ لوگ اپنے بارے میں, اپنے لیڈرز کے بارے میں خود سوچیں, ان کو جج کریں, جو ان کو بہتر لگتا ہے وہ اس کو ووٹ دے کے الیکٹ کریں. اور سیکنڈلی اس طرح ہوتا ہے کہ ڈیموکریسی میں پھر کوئی بھی ظلم و جبریت یا کسی بھی ایک شخص کا جو ہے وہ ہولڈ نہیں چلتا. اور اگر دوسری بات کریں تو ڈکٹیٹرشپ جو ہے وہ یہ سارے رائٹس اور لائبرٹی جو ہے اس کو چھین لیتی ہے. اور ہم نے آلریڈی ڈسکس کیا کہ جتنے بھی طاقت ہے وہ صرف ایک ہی انسان کے ہاتھ میں ہوتی ہے. تو بیسیکلی یہ ہے کہ ڈیموکریسی جو ہے یہ سب سے بہترین نظام حکومت ہے, اور جو کہ بہت زیادہ نیشنز پوری دنیا کی اور آلموسٹ تمام دنیا جو ہے اس کو چاہتی ہے, اس کو سراہتی ہے, اور یہی چاہتی ہے کہ ہر ملک میں جو ہے وہ ڈیموکریٹک فارم آف گورنمنٹ جو ہے وہ امپوز ہو. تو ڈکٹیٹرشپ ورسز ڈیموکریسی ہم نے ڈسکس کیا, جس میں ہم نے اس کی ڈیفینیشن کی, ان کی ایکسپلینیشن دی, ان کی کریکٹرسٹک کو ڈسکس کیا. اور ایٹ دا اینڈ جو ہے ہم نے کنکلوسیولی اس میں 2 سے 3 لائنس کہیں. ان کیس آف اینی کنفیوژن اور مسکنسیپشن یو کین فریلی کانٹیکٹ us. And you can also contact Tips Law Academy and team for law admission, test and law GAT preparation via following sources. You can also visit us on online portal www.tipslawacademy.com. Thank you so much. Thank you for watching us. Kindly subscribe this channel and press bell icon for more updates in future.